हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। तो तरावी के अंदर तिलावत की गई, आपने सुनी। इसको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बहुत फ़ज़ाइल अता फरमाए हैं। सूरह यासीन को अक्सर हम मुर्दों पे पढ़ते हैं, मुर्दों के इसाले सवाब के लिए, कि जब इंसान किसी मुर्दे की इसाले सवाब के लिए सूरह यासीन को पढ़ के दुआ करता है तो अल्लाह तबारक व तआला उस मुर्दे की मग़फ़िरत फरमा देते हैं। और सूरह यासीन जो है यह हल्लुल मुश्किलात के लिए बहुत मुजर्रब है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो फजर की नमाज के बाद सूरह यासीन की तिलावत करे और दुआ करके अपने काम पर चला जाए, जिस काम के लिए दुआ करेगा अल्लाह उस काम को तकमील तक पहुंचा देंगे, उसमें सहूलत पैदा फरमाएंगे। अगर कोई भी मुश्किल पेश आ जाए, सूरह यासीन की तिलावत करें। अगर कोई फंस जाए इंसान किसी मामले में, सूरह यासीन की तिलावत करे। हज़रत अबू बकर रहमतुल्लाह अलैह, वो एक बहुत बड़े बुजुर्ग गुजरे हैं, उनको जो है सख्ते की बीमारी हो गई, और सख्ता था जैसे कोमा जिसे बोलते हैं आप दूसरे मानों में, तो बंदे का पता नहीं चलता। उस ज़माने में साइंस ने तरक्की नहीं की थी कि ये बंदा मर गया है या जिंदा है। तो उन्होंने जो है वो सख्ता हुआ तो लोगों ने उसे मुर्दा समझ के गुस्ल दिया, तदफीन की, और जनाजा पढ़ने के बाद कब्र में दफन कर दिया, कब्र में उतार दिया, ऊपर चिल्लें रख दी, मिट्टी डाल दी, और उसके बाद दुआ करके वहाँ से लोग चले गए। तो रात को तपिश की वजह से, गर्मी की वजह से उनका सख्ता टूट गया और उन्हें होश आ गया। अब अंधेरी कब्र है और तारीकी है। अब वो अंदर जो है देखते हैं कि मैं तो कब्र के अंदर लेटा हुआ हूँ, तो मैं तो बेहोश हुआ था, तो लोगों ने मुझे तदफीन कर दी। तो अब वो सोचने लगे सांस की घुटन हो रही है और ये बहुत बड़ा जो है मसला पैदा हो गया, अब क्या करूं। लेकिन अल्लाह वाले थे, सोचा कि नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जब कोई फंस जाए किसी मामले में 40 बार सूरह यासीन का ख़त्म करे, अल्लाह उसकी उस परेशानी को लाज़मन दूर फरमा देंगे। तो उन्होंने जो है सूरह यासीन पढ़नी शुरू की, पढ़ते गए, यहाँ तक कि जब 38 मरतबा पढ़ी तो कब्र के ऊपर उन्हें आहट सी महसूस हुई। फिर 39वीं आहिस्ता पढ़नी शुरू कर दी, तो फिर जो है उनको मट्टी हटते हुए महसूस हुई, थोड़ी सी रोशनी महसूस हुई, हवा महसूस हुई। जब उन्होंने 40 बार पूरी की तो एक जो है कब्र की चिल हटी, तो एक कफन चोर जो था, जो ताज़ी कब्रों से कफन चोरी करता था, उसने कब्र के अंदर यूं हाथ डाला। इन्होंने उसका हाथ पकड़ा और वो खौफ की वजह से वहीं मर गया। और ये खुद जो है बाहर निकले, अपना कफन उसको पहनाया और उसको अंदर लिटाया, और खुद जो है वापस चले शहर की तरफ। हर दरवाजे पे गांव के लिख दिया कि मैं अबू बकर जिंदा हूँ, आपने मुझे मुर्दा समझ के दफन कर दिया, तो मैं मरा नहीं था, ताकि लोग डरे ना सुबह। और सुबह आपको लोगों ने देखा, हैरान हो गए। उसके बाद आपने तफसीर कुरान लिखी है, जो आज दुनिया के अंदर बहुत ज़्यादा मशहूर है। तो इसलिए 40 बार इसका ख़त्म किया जाए। इसके आगाज़ में अल्लाह ने कसम खाया, यासीन वल कुरानिल हकीम। अल्लाह ने ज़मीन व आसमान के बनने से 40 साल पहले, 2000 साल पहले, ज़मीन व आसमान, हदीस में आता है 2000 साल पहले फरिश्तों के सामने, अल्लाह ने ज़मीन भी नहीं बनी, आसमान भी नहीं बना, फरिश्तों के सामने सूरह यासीन की तिलावत की। फरिश्तों ने कहा, क्या खूब कलाम है, क्या खूब उम्मत है जिस पे नाजिल होगी। तो अल्लाह ने क्या कहा फरिश्तों के सामने, यासीन, हजूर अलैहिस्सलाम की शान है, यासीन आपका नाम मुबारक है। वल कुरानिल हकीम, मुझे कुरान की कसम है जो हिकमत से भरा हुआ है। इन्नका लमिनल मुरसलीन, मेरे पैगंबर आप मेरे रसूलों में से हैं। गोया कि अल्लाह कसम खा रहा है हजूर की शान पर, हजूर की नबूवत पर, ज़मीन व आसमान के बनने से भी पहले। फिर सूरह यासीन के पहले रुकू में वो 2 नबियों का जिक्र है जो देहात में गए, गश्त कर रहे थे, तबलीग कर रहे थे, जैसे तबलीगी जमात गश्त करती है। तो ये भी वजाअ मिन अक़सल मदीनति रजुलुन यसआ या कौम इत्तबिउ, दौड़ता हुआ एक आदमी आया, उसने कौम ने इनकार किया, कौम ने बात नहीं मानी नबियों की। फ़अज़्ज़ज़ना बिसालिस, अल्लाह कहते हैं मैं 2 के बाद तीसरा नबी उनकी मदद के लिए भेजा। अब वो नबी तबलीग कर रहे थे, गश्त कर रहे थे, फिर रहे थे गाँव में, तो लोग उनको गालियां दे रहे थे, बुरा कह रहे थे। तो जैसे आपको पहले यहाँ माहौल मिलता था, पंजाब में भी हर तरफ, कि तबलीग की जमात गश्त कर रही होती थी, लोग उन्हें सलाम करते थे या गालियां देते थे। पहले यही होता था ना, इस इलाके में भी यही होता था। अब तो अल्हम्दुलिल्लाह हर तरफ आओ भगत होती है, दावत आम होता है। तो वो नबियों के साथ भी यही हुआ। अब वो नबियों को बुरा कहा तो एक गरीब आदमी, ये गरीब लोग बड़े कीमती होते हैं, याद रखें,
ہم یہ ہمیشہ جو ہے، ابھی ہم نے یہاں کیوں افطاری کا انتظام کیا کہ جو ہمارے یہاں کے لوگ ہیں سارا طبقہ ادھر آئے، یہ کہ یہ لوگ اصل میں دین پر مستقیم ہوتے ہیں۔ مالدار آدمی ہوا کے ساتھ چلتا ہے، سیاستدان آدمی کو تو بالکل ہی ایمان نہیں ہوتا، وہ تو کبھی ایمان مضبوط والا بہت کم ہی نظر آئے گا، ورنہ وہ جا کے چرچ میں بھی نماز پڑھ رہا ہوگا، وہ کبھی ہندوؤں کے پاس بیٹھا ہوگا۔ لیکن غریب آدمی اپنے عقیدے پہ اکثر پکے ہوتے ہیں، اس لیے حضور کے ساتھ پہلے سارے غریب لوگ تھے۔ اب یہ بھی غریب آدمی دوڑتا ہوا آیا۔ یہ کون تھا؟ بعض نے کہا یہ لکڑی کا کام کرتا تھا، یہ کارپینٹر تھا، بعض نے کہا یہ ترخان تھا دوسرا، لیکن اب یہ آدمی حبیب نجار اس کا نام ہے۔ یہ ولی وہ ہے جس کو قرآن ولی کہہ رہا ہے۔ میں بات آپ کو سمجھانے کے لیے میں ٹاپک چھیڑ رہا ہوں، یہ پورا سورہ یاسین کا۔ یاسین دنیا جانتی ہے سورہ یاسین کو، اور اس کے اندر اس واقعے کو بھی بچہ جانتا ہے نہیں جانتا۔ اب دیکھیں یہ دوڑتا ہوا آیا، اس نے کہا اے میری قوم کیوں نہیں بات مانتے ان کی، یہ تم سے معاوضہ نہیں مانگتے، صلہ نہیں مانگتے، ان کی دعوت قبول کر لو کہ اللہ کے ساتھ کوئی شریک نہیں ہے۔ تو اب قوم نے اس کو مارنا شروع کر دیا کہ یہ غریب آدمی اور ہمیں سمجھا رہا ہے، تو مارا وہ وہیں مر گیا۔ جب وہ مر گیا تو اللہ فرماتے ہیں بما غفر علی ربی، میں نے اس کو اسی وقت بخش دیا، اللہ نے اس کو بخش دیا، اور اللہ نے کہا ادخل الجنہ، جنت میں داخل ہو جا۔ اور جنت میں داخل ہو کر وہ کہنے لگا یا لیت قومی یعلمون، کاش میری قوم کو پتہ چل جائے کہ مجھے اللہ نے کیا اعزاز دیا، کیا اکرام کیا، کیا مقام اور منصب دیا، ان جاہلوں کو پتہ ہی نہیں، کاش میری قوم کو پتہ چل جائے۔ یہاں کچھ لوگوں کا عقیدہ ہے کہ روحیں جمعرات کو گھروں میں آتی ہیں تو آپ کھانا سجا کر بیٹھیں، پانی رکھیں، فروٹ رکھیں، ورنہ روحیں ناراض واپس چلی جاتی ہیں۔ یہ عقیدہ ہے یا نہیں؟ اب یہ عقیدہ باطل ہے، کوئی روح گھر میں نہیں آتی۔ یہ ولی صادق ہے جس کو یاسین شریف کے اندر اللہ ولی بتا رہے ہیں، وہ ولی جو جنتی ہے، جس کی جنت کی ضمانت قرآن دے رہا ہے، اور وہ کہہ رہا ہے کاش میری قوم کو پتہ چل جائے۔ جا کے بتا کیوں نہیں دیتا؟ جب روحیں جاتی ہیں گھروں میں، پتہ چلا مرنے کے بعد کوئی واپس نہیں آتا۔ یہ عقیدہ مسلمانوں کا نہیں، اہل سنت کا نہیں، بلکہ ہندوؤں کا ہے کہ دوسرا جنم ہوتا ہے۔ مسلمانوں کا ایک عقیدہ ہے کہ دنیا فانی ہے، جو یہاں سے چلا گیا یہاں واپس آنے کو کبھی دل ہی اس کا نہیں چاہے گا، کیونکہ جنت اس کا ٹھکانہ ہے۔ تو اب یہ اللہ رب العزت نے اس کے اندر پھر آگے اللہ رب العزت نے جو ہے شمس اور قمر کی، رات دن کی، یہ ساری باتیں، پھر اس کے بعد سور کے پھونکنے کی 3 مرتبہ یہاں اللہ نے اس سورہ کے اندر بیان فرمایا۔ پھر ایک آیت قرآن پاک کا دل سورہ یاسین ہے، سورہ یاسین کا دل یہ آیت کریمہ ہے، سلام قولا من رب الرحیم، جو اس کو روزانہ 70 بار پڑھ کے 7 دن دعا کرے گا، کوئی بڑے سے بڑی پریشانی ہے، مصیبت ہے، اللہ اس دعا کو قبول فرما کے وہ مصیبت دور فرما دے گا۔ یہ دل ہے قرآن پاک کا، جو چلتے پھرتے اس کو پڑھے گا اللہ اس کو ایمان پر موت عطا فرمائے گا، اور اللہ قیامت کے دن فرمائے گا وَامْتَازُوا الْيَوْمَ أَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ، اے مجرموں الگ ہو جاؤ، مجرم الگ کر دیے جائیں گے۔ یہ ہے قیامت کے دن کا۔ اور الم اعہد الیکم یا بنی آدم، کیا میں نے تم سے وعدہ نہیں کیا تھا، وہ ساری باتیں اللہ، اور آخر میں اللہ رب العزت نے فرمایا کہ تم یہ سمجھتے ہو مر کے زندہ نہیں ہوگے، اس کی طرف اشارہ فرمایا سورہ یاسین کے آخر میں۔